अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वो वाक़या जिसमें आप प्यारे आका नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले ही फ़िलिस्तीन पहुँचे। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसकी वजह तस्मीया जानते हैं इस वीडियो में। तो मेरी आपसे महतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल तारीख़-ए-औलिया को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा मुसीबतें आईं कि अगर वो दिन पर डाल दी जाती तो वो भी रात हो जाता। अगर इतनी मुसीबतें आसमान पर डाल दी जाती तो वो भी बर्दाश्त न कर पाता। अगर ज़मीन पर इतनी मुसीबतें डाल दी जाती तो वो भी कांप उठती। लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इतना ज़्यादा मजबूत बनाया था कि आपने उन सभी गमों को बर्दाश्त किया और एक पल के लिए भी इस्लाम की दावत को ना छोड़ा। जिस वक्त हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का में अपनी नबुवत का ऐलान फरमाया तो सारे मक्का वाले आपके दुश्मन बन गए। अभी तक जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा और ईमानदार कहा करते थे वो भी आपको गालियां देने लगे। कोई आपके पास ना बैठता। जिन लोगों को भी आप समझाने जाते वो दूर से ही पत्थर मारने लगते, आपको ज़मीन से मिट्टी उठाकर आपके ऊपर फेंक देते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा दिन एक एक आदमी को समझाते कि ऐ बंदो, अल्लाह पर ईमान ले आओ, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। लेकिन सुबह से शाम हो जाती मगर मक्का में कोई एक इंसान भी आप नबी पाक की बात सुनने के लिए तैयार ना होता। हुजूर का बचपन से ना तो कोई भाई था और ना ही बहन। आप अपने वालिद की इकलौती औलाद थे। वालिद की वफ़ात तो आपकी पैदाइश से पहले ही हो गई थी और जब आपकी उम्र 6 बरस की हुई तो अम्मी भी आपको छोड़कर चली गई। 2 साल तक आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपको पाला, लेकिन उसके बाद उनकी भी वफ़ात हो गई और आखिर में आपके सबसे हमदर्द चचा हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने आपके सर पर हाथ रखा और फिर सारी ज़िंदगी आपकी किफ़ालत करते रहे। लेकिन जब हुज़ूर नबी करीम ने मक्का वालों को एक अल्लाह की तरफ बुलाना शुरू किया तो सभी आपके दुश्मन बन गए। और एक दिन अबू जहल मक्का के बड़े बड़े सरदारों के साथ हुज़ूर पाक के चचा हज़रत अबू तालिब के पास आया और कहने लगा कि देखो, आप हमारे इलाके के बड़े बूढ़े इंसान हैं, आपके भतीजे मोहम्मद ने हमारी नाक में दम कर रखा है, इसलिए आप उन्हें रोक दें कि वो एक अल्लाह की तरफ बुलाने की दावत छोड़ दें, वरना अगर हम सब एक होकर उनके खिलाफ कोई कदम उठा लेंगे तो बाद में आप इस बारे में हमसे कोई शिकायत न करना। चचा हज़रत अबू तालिब ने भी अब हालात की नाजुकी देखी तो जल्दी से अपने भतीजे हुजूर नबी पाक को बुलाया और कहा कि ऐ मेरे भतीजे, ये देखो तुम्हारी कौम के सरदार जमा हैं और तुम्हारी शिकायत कर रहे हैं कि तुम अल्लाह की तरफ बुलाना बंद कर दो। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त अपने चचा हज़रत अबू तालिब की ज़ुबान से ये बात सुनी तो आंखों में आंसू भर आए और कहने लगे कि ऐ मेरे चचा जान, अगर ये दुनिया वाले मेरे हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद रख दें और कहें कि मैं अल्लाह की तरफ बुलाना छोड़ दूं तो मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा। और उसके बाद हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमरे से बाहर निकल गए। ये देखकर चचा हज़रत अबू तालिब का दिल भी पिघल गया और बाद में नबी पाक को पास बुलाकर कहा, ऐ मेरे भतीजे, तुमको जो करना है करते रहो, मैं मरते दम तक तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। लेकिन अल्लाह की कुदरत को तो कुछ और ही मंजूर था। इस वाक़े के कुछ ही दिनों बाद अचानक हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे हमदर्द उनकी बीवी हज़रत खतीजा सलामुल्लाहि अलैहा की वफ़ात हो गई और उसके कुछ ही दिनों बाद अचानक चचा हज़रत अबू तालिब की भी वफ़ात हो गई, जिसकी वजह से आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल टूट कर रह गए, क्योंकि ये दोनों हज़रात आपके लिए एक ऐसा सहारा थे कि जिनकी बातों से हुजूर का दिल मजबूत रहता। लेकिन अब दोनों ने ही एक साथ आप नबी पाक का साथ छोड़ दिया। 4 बड़ी बड़ी लड़कियां थी, उनकी भी जिम्मेदारी अब पूरी तरह आप नबी पाक के ऊपर आ गई। और दूसरी तरफ अल्लाह का हुक्म था कि ऐ मेरे नबी, ऐ मेरे प्यारे नबी, ज़िंदगी में चाहे जैसे भी हालात आएँ आपको इस्लाम की दावत से नहीं रुकना है, बल्कि बराबर लोगों को समझाते रहना है। नबी पाक ने मक्का के लोगों को खूब समझाया और बहुत कम लोग ही आप पर ईमान लाए। तो एक दिन मजबूर होकर आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ की तरफ गए ताकि वहाँ के लोगों को कुछ इस्लाम की बातें समझा सकें। शायद वहाँ के सरदारों में से कोई बंदा ईमान ले आए ताकि वो इस्लाम के लिए एक मजबूत ताकत बने। लेकिन उन लोगों ने तो हुजूर की बात ही ना सुनी और अपने इलाके के बदमाश लड़कों को आप नबी पाक के पीछे लगा दिया।
کہ جو آپ کو پتھروں سے مار رہے تھے، اور اتنا زیادہ آپ کے پتھر مارا کہ سر کا خون بہتے ہوئے پیر کی جوتیوں میں آ کر بھر گیا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری طرح زخمی ہو چکے تھے۔ چچا اور بیوی کی وفات کا غم بھی ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا کہ دوسری طرف طائف کے لوگوں نے آپ کی یہ حالت کی۔ آنکھوں میں آنسو بھرے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں بیٹھے اللہ سے دعائیں کر رہے تھے کہ میرے اللہ، آپ نے یہ مجھے کن لوگوں کے حوالے کر دیا؟ یہ تو ہر موقع پر مجھے اذیت دے رہے ہیں، مجھے مارتے ہیں، لیکن اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں تیرے حکم پر ایسے ہی لوگوں کو سمجھاتا رہوں گا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا غم دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش بھی کانپ اٹھا، اور اللہ نے فیصلہ کیا کہ اب میں اپنے پیارے نبی کو اپنے پاس آسمانوں پر بلاؤں گا۔ آخر جب رات ہوئی اور حضور نبی پاک بستر پر لیٹے تو اچانک حضرت روح الامین جبرائیل علیہ السلام ایک تیز رفتار سواری لے کر آپ نبی پاک کے پاس پہنچے اور کہا کہ اے اللہ کے حبیب، سلام ہو، اللہ نے آپ کو اپنے پاس بلایا ہے۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ براق شریف پر سوار ہو کر سب سے پہلے فلسطین کی مسجد اقصیٰ گئے۔ مسجد اقصیٰ میں اس وقت سارے انبیاء کرام جمع تھے۔ اللہ کے پیارے حبیب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی تمام نبیوں نے آگے بڑھ کر آپ کا استقبال کیا، اور پھر نبی پاک نے سارے نبیوں کو 2 رکعت نماز پڑھائی۔ اس کے بعد آپ حضرت روح الامین جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ معراج کے سفر پر گئے، پہلے آسمان سے دوسرے آسمان، دوسرے سے تیسرے، اور پھر اسی طرح 6 آسمان پار کر کے حضرت جبرائیل علیہ السلام جب حضور کے ساتھ 7ویں آسمان پر پہنچے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، میری حد بس یہیں تک ہے، میں اس کے آگے ایک قدم بھی نہیں بڑھا سکتا، ورنہ میں جل کر خاک ہو جاؤں گا، اس لیے اب آپ جانے اور آپ کا رب جانے۔ اتنا کہہ کر روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی جگہ چھوڑ کر واپس لوٹ گئے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سواری بھیج کر اپنے پیارے حبیب حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے عرش پر بلایا، اور جیسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سامنے عرش پر پہنچے تو اللہ نے اپنے پیارے نبی کے لیے بیچ کے سارے پردے ہٹا دیے، اور پھر جس دم اللہ تعالیٰ کے دیدار پر حضور نبی کریم کی نظر مبارک پڑی تو آپ خوشی سے جھوم اٹھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے کہا، ترجمہ کہ کائنات کی تمام تعریفیں میرے اللہ کے لیے، اس پر میرا درود و سلام ہو۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے بھی آپ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت عزتوں کے ساتھ اپنے پیارے حبیب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سامنے عرش پر بٹھاتے ہوئے فرمایا، ترجمہ، اے میرے پیارے نبی، تم پر میرا سلام ہو اور میری رحمتیں و برکتیں نازل ہو۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت سلام کا جواب دیتے ہوئے کمزور امتیوں کو بھی یاد رکھا اور کہا کہ اے میرے اللہ، میرے اوپر بھی سلام ہو اور میری امت کے نیک لوگوں پر بھی آپ کا سلام ہو۔ اور اس طرح نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنہا فلسطین بھی گئے اور وہاں پر نبیوں کی امامت فرمائی، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار بھی کیا۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے کملی والے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی۔ تو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔